अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पाकिस्तान स्टील मिल के बंद होने के सबब रियासत पाकिस्तान को अब तक 18 अरब डॉलर्स का नुकसान हो चुका है। यानी वो आयरन और स्टील जो इस स्टील मिल ने गुज़िश्ता 8 सालों में प्रोड्यूस करना था और बंद होने के सबब प्रोड्यूस नहीं किया, उस कमी को पूरा करने के लिए हमने दुनिया भर से 18 अरब डॉलर्स मालियत का आयरन और स्टील इंपोर्ट किया है। अभी इस रकम को हासिल करने के लिए हमने जो मुख्तलिफ कर्जे लिए वो हम डिस्कस नहीं कर रहे। देखिए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल यूनिट जून 2015 से बंद पड़ा है और हमें उसकी अशद ज़रूरत है क्योंकि मुल्क के अंदर आयरन और स्टील की डिमांड रोज़ बरोज़ बढ़ती चली जा रही है। यानी हम हर साल 2.25 अरब डॉलर्स का आयरन और स्टील इसलिए इजाफी इंपोर्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारी अपनी स्टील मिल बंद है। अगर ये स्टील मिल चल रही होती तो हमें हर साल 2.25 अरब डॉलर्स का आयरन और स्टील इंपोर्ट ना करना पड़ता। इसी सबब 8 सालों में ये नुकसान 18 अरब डॉलर्स हो चुका है। इसका जो मेन प्लांट है सिर्फ उसे हीट मोड के ऊपर ऑन रखा गया है 2 MMCF गैस देकर, ताकि इसमें लगने वाली फर्नेसेस ठंडी होकर टूट ना जाए, वरना ये प्लांट मुकम्मल तौर पर बंद है जिसके सबब हम इंपोर्ट्स बढ़ा रहे हैं। दूसरी तरफ इस प्लांट के सबब हमें हर साल 30 अरब रुपए का नुकसान हो रहा है। जो लोग यहाँ पर मुलाजम रखे हुए हैं, जो कभी आते हैं नहीं आते, सिक्योरिटी का स्टाफ है, चंद अफसरान है, कुल मिलाकर 3000 लोग अभी भी इस स्टील मिल के अंदर मुलाजिम हैं। उनकी तनख्वाहें हैं, पेंशन्स हैं, मेडिकल एक्सपेंसेस हैं, यूटिलिटीज़ हैं, तमाम चीज़ें डालकर ये 30 अरब रुपए सालाना का टिका रियासत पाकिस्तान को लगा रही है। फिर इसने कुछ 60 अरब रुपए गैस मुहैया करने वाली SSGC कंपनी को भी देने हैं। गैस इन्होंने इस्तेमाल कर ली, अपनी अरबों रुपए की बैटरीज और वो फर्नेसेस बचा ली ठंडे होने से, लेकिन गैस की जो कीमत है वो दाने की वो बढ़ते बढ़ते 60 अरब रुपए हो गई है। अब पाकिस्तान स्टील मिल कोई गरीब इदारा नहीं है। इसके पास 19,000 एकड़ रकबा था, उसमें से सिर्फ 1250 एकड़ रकबे के ऊपर स्टील मिल है। बाकी रकबा बहुत बड़ा एरिया जो है वो हाउसिंग सोसाइटीज़ के पास है, वैसे पड़ा हुआ है। कहीं अस्पताल बने हुए हैं, कहीं पार्क्स बने हुए हैं, कहीं तालीमी इदारे हैं। तो 17,000 एकड़ रकबा अभी भी ऐसा है जो कि इस स्टील मिल के कागज़ों पर मौजूद है और उसकी मालियत 839 अरब रुपए लगाई गई है 30 जून 2022 को। एक साल बाद इसकी रीअसेसमेंट की गई थी। 2021 में इसकी असेसमेंट की गई तो बताया गया कि ये सारा रकबा 17,000 एकड़ 550 अरब रुपए का है। हालांकि मैं इससे एग्री नहीं करता। पाकिस्तान स्टील मिल अब तकरीबन कराची शहर के अंदर ही शामिल होगी, वहाँ पर भी भरपूर आबादी है। मैं 2-3 साल पहले एक शादी के सिलसिले वहाँ गया तो कराची शहर से स्टील मिल तक मुसलसल आबादी है और स्टील मिल के इर्द गिर्द भी जो गुलशन हदीद है या स्टील टाउन है, वहाँ भरपूर शॉपिंग मॉल्स खुले हुए हैं, वहाँ पर तमाम रोशनी है। तो इस हिसाब से ये एक पुररौनक इलाका है, बयाबान इलाका नहीं है। तो 17,000 एकड़ रकबा जो कि कराची के साथ मौजूद हो, यहाँ पे आबादी हो, उसको सिर्फ 839 अरब रुपया उसका एस्टिमेट लगाना मैं समझता हूँ बहुत बड़ी नाइंसाफ़ी है। कम से कम ये ज़मीन 2000 अरब रुपये से ज़ायद की मालियत की होगी। अगर इसे नीयत के साथ और प्रॉपरली DC रेट के ऊपर नहीं, ऑन ग्राउंड रेट के ऊपर एवेलुएट करवाया जाए तो 2000 अरब रुपये की मालिक स्टील मिल के ऊपर जो मुख्तलिफ कर्जे और लाइबिलिटीज़ हैं वो बमुश्किल 200 से 250 अरब रुपये है। यानी आप इस 17,000 एकड़ में से 1,000 एकड़ भी किसी को दे दें तो इस तमाम ज़मीन का एक तो कफ़ारा अदा हो जाएगा, फिर पाकिस्तान स्टील मिल का सारा खसारा, सारे कर्जे, सारी चीज़ें उतर जाएंगी। हुकूमत ने एक प्लान तो ये कर दिया है कि पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट जो है उसकी ड्यूटी लगाई है कि वो फौरी तौर पर कराची जाए, इस स्टील मिल के तमाम असासे, लाइबिलिटीज़, यहाँ काम करने वाले और तमाम चीज़ों को डॉक्यूमेंट करें और उसके बाद बताए कि स्टील मिल के पास कहाँ कहाँ क्या क्या कुछ है
اور اس نے کہاں کہاں کیا کچھ ادا کرنا ہے، تاکہ آخر میں ایک پراپر شیٹ تو سامنے آئے، بیلنس شیٹ، اس کی ڈیٹ کیا ہے، لائبلٹیز کیا ہے اور اس کے ریسیویبلز کیا ہیں۔ اب پاکستان اسٹیل ملز کے ملازمین کا کہنا ہے کہ اس ادارے نے صرف پیسے دینے نہیں بلکہ لینے بھی ہیں۔ کوئی 71 ارب روپیہ اس ادارے نے مختلف جگہ سٹاکس کے اندر اور مختلف جگہ پر لوگوں کو قرض دے رکھا ہے، وہ انہوں نے لینا ہے 71 ارب روپیہ۔ تو جو سوئی گیس کمپنی کا 60 ارب روپیہ ہے وہ تو اس کے ریسیویبل سے ادا کیا جا سکتا ہے، اس کے لیے تو زمین بیچنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ پھر 750 ارب روپے کی اس کی پراپرٹی ہے، اس کے علاوہ جو اس کا مشینری، پلانٹ اور دیگر انفراسٹرکچر ہے وہ 100 ارب روپے سے زائد کا بتایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی زمین کے اوپر 2 ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، اسٹیل ٹاؤن اور گلشن حدید، اس میں بہت سارا رقبہ اسٹیل مل کا ہے، کئی کوٹھیاں، مکانات بڑے اسٹیٹ آف دی آرٹ پرانے بنگلے بنے ہوئے اسٹیل مل کے ہیں، پھر کئی تعلیمی ادارے، ہسپتال اور اس طرح کا دوسرا انفراسٹرکچر بھی پاکستان اسٹیل مل کی ملکیت ہے۔ تو اس تمام اثاثے کو کیا کرنا ہے اگر ہمارے یوٹیلائزیشن میں نہ آ سکے؟ اب دیکھتے ہی ہیں کہ جو موجودہ نگران حکومت اسے اپنی مدد آپ کے تحت ریوائیو کروانا چاہتی ہے وہ کس حد تک کامیاب ہوتی ہے۔ ویسے اتنا بڑا سرکاری ادارہ ایک اچھے انتظام کا حقدار تو ہے، اس کو اس کے تمام تر جو گنجلے ہیں، جو مسائل ہیں، اسے آزاد ضرور کرنا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ایک ایسی بہترین ایڈمنسٹریشن لگانی چاہیے جو کہ پرائیویٹ سیکٹر کی مرضی کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ سرکاری سطح پر جو لوگ کام نہیں کرتے، اگر انہیں اٹھا کر آپ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں تو وہی ملازم 9 بجے نوکری پہ آئے گا، 5 بجے تک کام کرے گا، جبکہ سرکار میں بیٹھا ہوا وہی ملازم دن میں 3 دفعہ تو ٹی بریک لے گا، 4 دفعہ واش روم جانے کی بریک لے گا، نماز کی بریک اس کی گھنٹے سے کم کی ہوگی نہیں، نماز پڑھے یا نہ پڑھے وہ علیحدہ ڈیبیٹ ہے۔ تو ہمیں اپنے ہاں اپنی لیبر کو، اپنی ورکنگ کلاس کو یہ ٹریننگ بھی دینی ہوگی کہ آپ نے اگر نوکری کرنی ہے، کام کرنا ہے، تو اس میں سے ایک بریک کا ٹائم جو آپ کا حق ہے آدھے گھنٹے کا ضرور لیں، لیکن اس کے بعد آپ کو مسلسل کام کرنا ہوگا، جس طرح چائنیز کرتے ہیں، جس طرح دنیا کی تمام ترقی یافتہ قومیں کرتی ہیں کہ اپنے 8 گھنٹے میں سے کم از کم 7 گھنٹے وہ اس کام کو دیتے ہیں جس کی ان کو پے ملتی ہے، بمشکل آدھا گھنٹہ یا میکسیمم 1 گھنٹے کا ریسٹ کرتے ہیں۔ ہمارے ہاں بالکل چیزیں الٹ ہیں، دفتر پہنچتے ہیں تو چائے کا پہلا دور شروع ہو جاتا ہے، آدھا پونا گھنٹہ اس میں ضائع ہوتا ہے، پھر تھوڑا بہت کام شروع ہوتا ہے تو دوپہر کی چائے آ جاتی ہے، پھر اس کے بعد نماز کا وقفہ ہے، کھانے کا ٹائم آ جاتا ہے، اور پھر جانے سے پہلے ایک دفعہ دوبارہ چائے کا دور شروع ہوتا ہے۔ یہ جو چائے کا کلچر ہے کہ آتے ہوئے چائے پئیں، جاتے ہوئے چائے پئیں، اور پھر باقی معاملات، جب تک ہم اس چیز کو ٹھیک نہیں کریں گے ہمارے ہاں پروڈکٹیوٹی نہیں بڑھے گی۔ ہمارا مزدور، ہمارا محنت کش دنیا میں پروڈکٹیوٹی کے اندر سب سے آخر پہ اسی وجہ سے ہے کہ اس کی کسی جگہ پر ٹریننگ نہیں ہوتی، پھر وہ اپنے مالک کے ساتھ لائل نہیں ہوتا، اور پھر مالک بھی، سیٹ جو ہے ہمارا، وہ بھی اپنے مزدور کا وہ خیال نہیں رکھتا جو دنیا بھر میں رکھا جاتا ہے۔ عزیز، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو ہم بہت ساری نئی معلومات پہنچانے کے قابل ہوئے ہوں گے۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔